बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अपने इस चैनल पे ज़्यादातर शोबिज़ स्टोरीज़ और हल्की फुल्की स्टोरीज़ आपके साथ शेयर करती हूँ और आज मैं आपको नाज़िर जहांगीर और नबील ज़फ़र के बारे में कुछ बताऊँगी। कुछ उनकी ज़िंदगी के हवाले से कुछ ऐसे हक़ाइक़ जो शायद आप नहीं जानते। आप नहीं जानते कि नाज़िर जहांगीर जो है उन्होंने खुद साइकोलॉजी पढ़ी है, लेकिन खुद पोस्ट ट्रॉमेटिक डिसऑर्डर की, डिस्ट्रेस की शदीद शिकार रही है। सिर्फ ये नहीं बल्कि नाज़िर जहांगीर जो है उनकी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे उतार-चढ़ाव आए जिनके पीछे क्या कहानियाँ छुपी हुई थी, उनके बारे में शायद आप नहीं जानते। आज आपको इस वीडियो में वो भी बताऊँगी। आपको शायद याद होगा, बहुत पुरानी बात नहीं है, मोहसिन अब्बास के हवाले से एक बहुत बड़ा स्कैंडल जब मंज़र-ए-आम पर आया था, जब उनकी एक्स वाइफ फ़ातिमा सुहेल जो है, उन्होंने उनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया था कि जब वो उनके बेटे के साथ उम्मीद से थीं, तो उस वक़्त उन्होंने उनके साथ कितना बुरा रवैया रखा और वो नाज़िर जहांगीर नामी जो एक्ट्रेस हैं, मॉडल हैं, उनके साथ रिलेशनशिप में थे और बहुत ही उन्होंने ऐसी बातें कही जिनको मैं यहाँ पर बयान करना नहीं चाहती हूँ। लेकिन ये वाक़या जो है मीडिया के ऊपर बहुत उठा। ना सिर्फ ये बल्कि फ़ातिमा सुहेल ने अपनी निशानात के साथ बाकायदा ज़ख्मी और जिस तरह से उन्हें मारा-पीटा गया, जो ब्रूजेज़ थे उनके बॉडी पर, उसके साथ उन्होंने तस्वीर जो है वो शेयर की। साथ ही साथ उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसेज़ की, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज़ की और उन प्रेस कॉन्फ्रेंसेज़ के अंदर उन्होंने पूरी स्टोरी जो है वो बयान की। उसके बाद नाज़िर जहांगीर जो है उन्होंने आकर एक अपने इंस्टा के ऊपर पोस्ट की और उस इंस्टा की पोस्ट पर उन्होंने बहुत सी बातें कही, जिनमें से एक बात उन्होंने ये कही कि अगर ऐसी कोई बात होती तो फ़ातिमा मेरे साथ दोस्त क्यों होती? फ़ातिमा तो मेरे साथ फ़ोन पर थी जब उसके बच्चे की डिलीवरी भी हो रही थी। और उसने कहा कि जिन दिनों की ये बात कर रही है तब मोहसिन अब्बास जो है वो कराची में शूटिंग कर रहा था और मैं इस्लामाबाद में थी। फिर उसने ये भी कहा कि मैं बहुत इस बात पे शर्मिंदगी भी महसूस कर रही हूँ और तकलीफ़ में भी हूँ। मैं जानती हूँ कि फ़ातिमा के ऊपर बहुत ज़ुल्म हुआ, उसके साथ जो भी हुआ वो अच्छा नहीं हुआ, लेकिन एट द सेम टाइम फ़ातिमा ने मुझे विक्टिमाइज़ किया है। ये बातें ज़रा भी एक साइड पे रखते हैं, लेकिन मैं अब आपको एक और स्टोरी बताती हूँ जहाँ पर नाज़िर जहांगीर और मोहसिन अब्बास के मामलात को लोगों ने बड़े अच्छे से स्टडी किया था और कुछ लोगों ने इस बात को कंफर्म किया था कि ये जो इन्होंने इंस्टा के ऊपर पोस्ट की थी, इन्होंने एक दूसरे के लिए की थी। क्योंकि जब ये वाक़या हुआ और फ़ातिमा ने इल्ज़ामात लगाए नाज़िर जहांगीर के ऊपर, तो उसके बाद नाज़िर जहांगीर ने सामने आकर कुछ बातें ये कह दी। उसके बाद एक और उन्होंने पोस्ट की थी जिसमें लोगों ने ये हिंट किया कि ये बताना चाह रही हैं, यानी कि ये हिंट कर रही हैं कि अनकरीब उनकी शादी मोहसिन अब्बास से होने जा रही है, जिस पे लोग बहुत हैरान भी हुए और लोगों ने बहुत टॉन्ट किया, इन्हें भी और मोहसिन अब्बास को भी। आपको बताती चलूं कि उन दिनों मोहसिन अब्बास जो है, मैं भी उस वक्त दुनिया न्यूज़ में थी और मोहसिन अब्बास को दुनिया न्यूज़ से ऑफ एयर कर दिया गया था इसी स्कैंडल की वजह से, इसी खबर की वजह से। उसके बाद मोहसिन को बहुत अरसे तक कोई ड्रामा या कहीं भी कास्ट नहीं किया गया था इसी रेपुटेशन की वजह से, क्योंकि लोग जब किसी भी एक्टर को ऑन स्क्रीन देखते हैं तो अगर उसकी कोई ऐसी रेपुटेशन हो तो लोग उसको डिसलाइक करते हैं, उस ड्रामे का जो व्यूअरशिप है वो बहुत नीचे आता है। लेकिन उसके बाद उन्होंने एक कमबैक किया और अब नाउ इज नॉर्मल ऑन स्क्रीन, लेकिन उस टाइम पर उनका एक बड़ा बुरा टाइम चल रहा था। अच्छा, उसके बाद क्या होता है कि ये मैं अभी आपको बताकर फिर मैं नाज़िर जहांगीर की कुछ जिंदगी के राजों की तरफ आऊंगी, उनकी जिंदगी से जुड़े कुछ उनकी वालदा के साथ और कुछ उनकी बीमारी से मुताल्लिक। लेकिन इस वक्त मैं आपको ये कहानी का एंड बता दूं। इस कहानी का दी एंड जनाब ये होता है कि नाज़िर जहांगीर जो है, जब ये खबर गर्दिश कर रही थी कि उनकी शायद अनकरीब मोहसिन अब्बास से शादी होने वाली है, क्योंकि उन्होंने खुद एक अपने फैन को रिप्लाई करते हुए कुछ ऐसा हिंट दिया था, तो उसके बाद एक रात नाज़िर जहांगीर की एक पोस्ट आती है और एक बड़ी अजीब सी स्टोरी वो लिखती हैं, जिसमें वो कहती हैं कि आई एम सो ग्रेटफुल टू अल्लाह दैट ही सेव्ड मी फ्रॉम पीपल हु आर नॉट गुड फॉर माई बेटरमेंट इन लॉन्ग टर्म। Knowing someone's really over and over breaks you, but knowing this Allah has written something better makes you strong too. वो कहती है कि मैं अल्लाह की बहुत शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने मुझे उन लोगों से बचा लिया जो मेरे लिए अच्छे नहीं थे लंबे अरसे में, यानी कि जिंदगी की लंबी दौड़ में। और एक ऐसा शख्स जो बार बार आपको तोड़ता है, अल्लाह ने आपको उससे बचा लिया क्योंकि उसने आपके लिए कुछ बेहतर लिखा है। उसी वक्त क्या होता है जनाब, जब नाज़िर ये सब शेयर करती हैं, यानी कि ये अपनी स्टोरी शेयर करती हैं, तो उसी के कुछ देर के बाद एक और जो है वो स्टोरी शेयर होती है, वो होती है मोहसिन अब्बास की, जिसमें वो कहते हैं, इसी तरह की कुछ बात करते हैं कि अल्लाह ने उनको साइको लोगों से बचा लिया और ये बेहतर होता है कुछ लोगों का ज़िंदगी में से चले जाना, क्योंकि वो इस काबिल नहीं होते। तो जिससे लोगों ने ये अख़ज़ किया कि अब इनका ब्रेकअप हो गया और उसके बाद दोबारा इनके बारे में कोई बात नहीं सुनी गई। तो ये तो कहानी थी यहाँ तक नाज़िर जहांगीर की, लेकिन अब नाज़िर जहांगीर की एक और कहानी मैं आपको सुनाती हूँ जो आप बड़े हैरान होंगे, आपको शायद नहीं मालूम होगा। नाज़िर जहांगीर जब 10 साल की थी, 15 साल की थी, उनकी वालदा की डेथ हो जाती है और वो उसके बाद डिप्रेशन और खौफ का शिकार हो जाती हैं और उसके बाद 10 साल तक इस मर्ज में मुब्तला रहती हैं और कम उम्री से लेकर जवानी तक वो पीटीएसडी का शिकार रही, यानी कि पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर है।
یہ ایک خاص قسم کا نفسیاتی عارضہ ہوتا ہے جو لاحق ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے آپ بہت زیادہ اسٹریس اور انزائٹی کا شکار ہوتے ہیں، اور آپ یہ ایک سائیکولوجیکل آپ کا نفسیاتی مرض ہے، اور اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ کوئی بہت ایسا انسان کوئی دنیا سے الگ ہو جاتا ہے. ہمارے ارد گرد بہت سے ایسے لوگ پھرے ہوتے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ اس بیماری کا شکار ہے. اینی وہ کہتے ہیں کہ کم عمری سے لے کر جوانی تک وہ اس کا شکار رہی. اب انہیں کوئی بھی پاگل نہیں بنا سکتا. جن لڑکوں کو لگتا ہے کہ وہ جذباتی طور پر انہیں محبت کے نام پر بے وقوف بنا سکتے ہیں، وہ غلط ہے. ذرا بات پہ غور کیجیے گا. اس کے بعد انہوں نے انکشاف کیا کہ انہوں نے سائیکالوجی کی ڈگری حاصل کر رکھی ہے اور وہ شادی کے بعد بطور سائیکالوجسٹ پریکٹس کریں گی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب کرونا تھا تو اس دوران میں انسٹاگرام پر آن لائن سائیکالوجی کے سیشنز جو ہے وہ لیتی تھی، اور لڑکے ان سے سیشنز کے دوران بولتے کہ ان کی گرل فرینڈ کی طرح ہے. پھر وہ کہتی ہے کہ کرونا کے دور میں 45 منٹ کے سیشن کی 5,000 روپے فیس میں نے وصول کی، اور زیادہ تر لڑکے انہیں لڑکی سمجھ کر ان کے ساتھ محبت کی باتیں کر کے انہیں ورگلانے کی کوشش کرتے تھے، لیکن وہ سائیکالوجسٹ تھی اس لیے انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا تھا. تو جناب یہ تو ہو گئی ناظر جہانگیر کی کہانی. اب میں آپ کو ذرا بلبلے کے نبیل ظفر کی کہانی سناتی ہوں. بڑی انٹرسٹنگ سی سٹوری ہے، کیونکہ بلبلے کی جو کاسٹ جس طرح سے سلیکٹ ہوئی اور جس طرح سے وہ سامنے آئے، آج بہت سے لوگ جنہوں نے اس کاسٹ کو یا اس پروپوزل کو نہ کیا ہوگا وہ سوچتے ہوں گے کہ ہم نے کیا کیا. جی ہاں، بڑے بڑے نام تھے جن کو کہ اپروچ کیا گیا تھا، جس میں ماریا واستي بھی تھیں خوبصورت کے رول کے لیے، اور بہت سے لوگ تھے. لیکن جن لوگوں نے نہ کیا، بعد میں انہوں نے دیکھا کہ یہ ایسا سٹ کام جو ہے ہٹ ہوا کہ اس کے بعد وہ وش کرتے تھے کہ کاش ہم اس کو کبھی نہ کرتے. اب نبیل بتاتے ہیں کہ میں نے بلبلے کیسے شروع کیا. جب میں انگلینڈ سے واپس آیا 2009 میں کچھ کرنا چاہتا تھا انڈیپینڈنٹلی. تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے کو پروڈیوسر کے طور پہ کام تو کیا ہوا تھا، لیکن اب میں اپنی پروڈکشن شروع کرنا چاہتا تھا. میں نے اپنی ماں سے کہا کہ میری کامیابی کے لیے آپ دعا کیجئے. تو انہوں نے کہا کہ تم پریشان نہ ہو، میں اللہ سے دعا کروں گی. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے ایک دوست علی عمران کے پاس گیا اسکرپٹ کے لیے، اور وہ بھی ایک فری اسکرپٹ کے لیے، اور اس نے مجھے اسکرپٹ لکھ کے دیا بلبلے کا. پھر میں نے رانا رضوان کو کہا کہ جی اس کی مجھے ڈائریکشن کر دیں. اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ محمود اسلم جو ہیں وہ چونکہ میرے دوست بھی تھے، میں نے ان کو بلایا اور ان سے کہا کہ آپ میرے ساتھ اس پر کام کریں، تو اس پر ریڈی ہو گئے. یہ ایک لو بجٹ کا پروگرام تھا. اب یہ کیسے کردار جڑتے چلے گئے، ذرا بڑی مختلف سی سٹوری ہے، ذرا سنیے گا. وہ کہتے ہیں کہ جب فیمیل کاسٹ کی بات ہوئی تو تمام فیمیل ایکٹرز جن کو میں نے اپروچ کیا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ایک لو بجٹ بھی تھا اور میری پہلی جو سولو پروڈکشن تھی، تو بہت سے لوگوں نے مجھے ریفیوز کر دیا خوبصورت کے طور پہ کام کرنے کے لیے. پھر وہ کہتے ہیں میں ماریا واستي کے پاس بھی گیا، پر انہوں نے کہا کہ میری کچھ اور انگیجمنٹس ہیں، اور انہوں نے مجھے نمبر دیا عائشہ عمر کا. وہ کہتے ہیں کہ میں نے جب عائشہ عمر سے بات کی تو انہوں نے ایگری کر لیا. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اس طرح سے عائشہ ہماری ٹیم کا حصہ بنی. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ حنا دلپذیر جو ہے ان کو میں نے ایک ایپیسوڈ کے لیے ایکچولی سائن کیا تھا، پوری سٹ کام کے لیے ہم نے ان کو سائن نہیں کیا تھا. اور آپ کو معلوم ہوگا کہ حنا دلپذیر جو ہے وہ اس ڈرامے کا ایک ایسا کردار بن گیا تھا کہ ناقابل فراموش، اور ایک ایسا کردار جس نے نہ صرف یہ کہ حنا دلپذیر کو بہت پذیرائی دی، بلکہ حنا دلپذیر جو ہے اس کے بغیر کوئی اس ڈرامے کو دیکھنا پسند نہیں کرتا تھا. ان کے چلنے کا انداز، ان کے بھولنے کا انداز، ان کے باتیں کرنے کا انداز، اس نے اتنی جان ڈالی اس کردار میں کہ کوئی اور کریکٹر میں سمجھتی ہوں اس ڈرامے میں اس طرح سے جان نہ ڈال سکا. دو ہر ایک کا ایک اپنا اپنا کردار تھا. پھر وہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک ایپیسوڈ کے لیے انہیں ہائر کیا، لیکن لوگوں نے ان کو اتنا پسند کیا کہ حنا نے مجھے کہا کہ وہ اس کا پکا حصہ بننا چاہتی ہیں. اور اس کے بعد انہوں نے اس کریکٹر کو خود ہی کنسیو کیا، اور کہتے ہیں کہ پھر ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ اگر ان کو پرماننٹ اس میں رہنا ہے تو انہیں محمود صاحب کی بیوی بنانا ہوگا. اور اس طرح ہم نے ان کو ایک عام کریکٹر سے نکال کے ان کو محمود صاحب کی بیوی بنا کر اسے پکا کر دیا. پھر وہ کہتے ہیں کہ میں نے اس کے بعد بہت سے پروگرامز، بہت سی چیزیں کی، لیکن بلبلے جیسا کوئی بھی وینچر نہیں تھا. تو جناب یہ تھی کچھ بلبلے کی کہانی نبیل ظفر کی زبانی. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.